अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की आम खबरों और तज्जियों के साथ आज 7 बजे में मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। वाशिंगटन का रुख करेंगे, जहां डोनाल्ड ट्रंप की आमद के बाद वो सब कुछ तो देखने और सुनने को नहीं मिला जिसकी अपोजिशन को उम्मीद और हुकूमत को खदशात थे। व्हाइट हाउस से कोई फ़ोन आया, नहीं अडयाला जेल का फाटक खुला, बल्कि वो नोटिस और वो ट्वीट्स भी बंद कर दिए गए जो कप्तान के चाहने वालों का सैरों खून बढ़ाते और हुकूमती वज़ीरों मशीरों का खुश किया करते थे। लेकिन अब अमरीका में बाअसर हुकूमती इदारों की मेज़ पर पड़ा पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी बजा रहा है। ये बिल डोनाल्ड ट्रंप के करीब समझे जाने वाले रिपब्लिकन कांग्रेसमैन जो विल्सन और डेमोक्रेट्स कांग्रेसमैन जिमी पेनेटा ने पेश किया है, जिसे मजीद गौर-ओ-ख़ास के लिए खारिजा उमूर और अदालती कमेटियों को भेज दिया गया है। इस बिल में कहा यह गया है कि अगर पाकिस्तान ने इंसानी हुकूक की सूरत हाल बेहतर नहीं बनाई तो 180 दिन में पाकिस्तान के रियासती ओहदेदारों के खिलाफ पाबंदियां आयद की जाएं, जिनमें अमेरिका में दाखिला भी शामिल है। अजीब बात है कि अमेरिकी मीडिया में इन दिनों न तो पाकिस्तान के हवाले से कोई डिस्कशन है, न ही इंसानी हुकूक के हवाले से कहीं तशवीश का इजहार है। इसके बावजूद ये बिल क्यों पेश कर दिया गया है? कहा यह जा रहा है कि इस बिल के पीछे अमेरिका में PTI की लॉबिंग है, जिसका तोड़ करने के लिए वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी तारिक फ़ातमी वाशिंगटन में सरगर्म हैं। तारिक फ़ातमी ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल और कांग्रेस की खारिजा उमूर कमेटी के अरकान समेत कई अहम मुलाकातें की हैं। यानी नाज़रीन, अब तख्ते इस्लामाबाद की जंग वाशिंगटन में लड़ी जा रही है। हम यहाँ साथ बैठने को तैयार नहीं और 7 समंदर पार यहाँ की लड़ाई लड़ रहे हैं। इसे अफसोसनाक कहा जाए या शर्मनाक, इसका फैसला आज के पैनल पर छोड़ते हुए हम आज के प्रोग्राम में तहरीक इंसाफ के बढ़ते हुए बाहमी इख्तलाफात पर भी बात करेंगे कि क्या ये इख्तलाफात और खींचातानी किसी फॉरवर्ड ब्लॉक की तरफ जा रहे हैं, जिसका इंकशाफ PTI की सियासत का शिकार होने वाले शेर अफजल मरवत ने कुछ इस तरह किया। आज के प्रोग्राम में हम अपने पैनल के सामने बलूचिस्तान के हवाले से हुकूमत की कन्फ्यूजन भी रखेंगे। नवाज शरीफ मुसल्लह बलोच बागियों से डायलॉग के हामी हैं और अस्करी इदारे रियासत से हार्ड स्टेट बनने का मुतालिबा करते दिखाई देते हैं। हुकूमत इसी कन्फ्यूजन में है और दहशतगर्द अपने अहदाफ पर फोकस्ड हैं। गवादर में एक बार फिर दहशतगर्दों ने बस के 6 मुसाफिरों को उतार के कत्ल करके हुकूमत को चैलेंज किया है। एक जानिब हुकूमत है जो सख्त से सख्त बयानात दे रही है और दूसरी जानिब दहशतगर्द हैं जो इन बयानात का जवाब बंदूक से दे रहे हैं, जो हर सतह पर काबिल मज़म्मत है। क्या वाकई हुकूमत इस सारे मामले में कन्फ्यूज़ है? इस बारे में हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे गेस्ट, हमारे पैनल में हैं काशिफ रफ़ीक साहब, आप देख सकते हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं। उनके साथ मौजूद हैं डॉक्टर अब्दुल वदूद कुरैशी साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किए हुए हैं। लाहौर से वीडियो लिंक पर आप देख सकते हैं आज़म मलिक साहब ने मुझे ज्वाइन किया है और हमारे शो में आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं शहजाद अनवर फ़ारूकी साहब, इस्लामाबाद में हैं, वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। आज़म मलिक साहब, प्रोग्राम का आगाज़ जो है आज मैं आपसे करना चाहूँगी। सर, मुझे बता दीजिएगा, जब हम PTI की अमेरिका के अंदर ख़ास तौर पर लॉबिंग की बात करते हैं तो हमने देखा है कि हुकूमती जमात ने, नून लीग ने हमेशा इसको बहुत ज़्यादा हदफ़ तनकीद बनाया है और कहना इनका ये है कि जी आप पाकिस्तान में सियासतदानों से बात क्यों नहीं करते हैं, आप अमेरिका से एक चीज़ें करवाने की कोई ख्वाहिशमंद है और वहाँ से तो कोई जवाब भी नहीं आ रहा आपको। ये सारी तनकीद अपनी जगह, लेकिन अब तारिक फ़ातमी को वहाँ पर एक्टिव किए जाना, क्या आप नहीं समझते कि इस बात को तस्लीम किया जा रहा है कि ठीक है जी चीज़ें पाकिस्तान में होनी है लेकिन इनका जो फैसला है वो अमेरिका में होना है? ये इस चीज़ का एतराफ़ नहीं है एक तरह से आज़म हुकूमत की जानिब से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आसमा, बहुत शुक्रिया आपका। आपने बड़ा अहम पॉइंट नुक्ते के ऊपर आज जो है वो डिस्कशन का आगाज़ किया है। वाकई यूँ लग रहा है कि तख्ते इस्लामाबाद की जंग जो है वो हम वाशिंगटन में लड़ रहे हैं। लेकिन सबसे पहले तो मैं इस एक्ट की तरफ आता हूँ, जो एक्ट रिपब्लिकन की तरफ से पेश किया गया कांग्रेस में 24 मार्च को ये पेश किया गया। देखिए, ये एक्ट जो है इसकी वैसे जो अगर इसकी डेप्थ की बात करें तो ये इतने इसके कॉन्सिक्वेंसेस तो नहीं है। ज़ाहिर है इसके अंदर ये कहा गया है कि मुख्तलिफ शख्सियात की अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी लगाई जाए। देखिए, ये एक प्राइवेट बिल होता है जो ऐवान में पेश किया जाता है। गवर्नमेंट की मर्जी होती है, गवर्नमेंट इसको ऑन करे या ना करे, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम गवर्नमेंट ऐसे बिल्स को ऑन नहीं करती। माजी बाईत में भी हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे बिल्स आए और वो ऑन नहीं किए गए। लेकिन सबसे अहम बात ये है कि इस बिल को एक लॉबिस्ट फर्म की तरफ से, आपको पता है अमेरिका के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लॉबिस्ट फर्म बहुत अच्छे तरीके से काम करती है। मैंने गुज़श्ता प्रोग्राम में इस चीज़ की जिक्र भी किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब चाह ये रही है कि वो किसी भी तरह से अवामी दबाव गवर्नमेंट के ऊपर बढ़ाए। आपको याद होगा मैंने इसके ऊपर कहा था कि वो अवामी दबाव मुकामी भी होगा, पाकिस्तान के अंदर भी होगा और बैनुल अक़वामी दबाव भी होगा, और यही वो बैनुल अक़वामी दबाव है जिसकी मैंने निशानदेही की थी और अब उन्होंने ये बिल पेश कर दिया है। देखिए,
اب اس کے اوپر دیکھیں ایک بل کی اس کے کانسیکوینسز تو ہیں نا, یہ پوری دنیا میں انٹرنیشنل میڈیا اس کو ڈسکس کرے گا, پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہیں یہ ڈسکشن میں آئیں گی. اس سے گورنمنٹ انڈر پریشر ہے, اور یہ وہی دباؤ ہے جو پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کو جیل سے چھڑوانے کے لیے پوری دنیا کے اندر پریشر ڈیولپ کر رہی ہے, تاکہ کسی بھی طرح گورنمنٹ بیک فٹ پہ آئے, ان کے ساتھ مذاکرات کرے اور عمران خان صاحب جو اس وقت جیل کے اندر ہیں انہیں باہر نکالے, تاکہ وہ آئندہ پاکستان کے اندر جو اپوزیشن اتحاد ہے اس کی قیادت کریں اور گورنمنٹ کے اوپر ایکسٹرا پریشر بڑھائیں. تو یہ اس سلسلے کی کڑی ہے. ٹھیک ہو گیا. کاشف صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سارے معاملات جو یہاں پاکستان کے اندر بیٹھ کے ڈسکس ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ کی طرف میں اس لیے آ رہی ہوں یہ سوال لے کر, کیونکہ آپ نے ہمیشہ سے کہا ہے کہ راستہ تو بڑی سے بڑی مشکل کا نکل سکتا ہے, مشکل سے مشکل صورتحال کا نکل سکتا ہے, لیکن آپ نے ہمیشہ یہ فرمایا کہ راستہ جو ہے یہ پارلیمان سے نکلنا ہے. تو پھر ہم اپنی پارلیمان کو چھوڑ کر وہاں تک کیوں پہنچ رہے ہیں سر؟ کیوں یہاں تو ہم نے ٹرائی ہی نہیں کیا, تو پھر وہاں کیسے چلے گئے؟ اور نہ صرف پی ٹی آئی گئی بلکہ اب ہمیں نون لیگ بھی جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. طارق فاطمی صاحب بڑے متحرک ہیں سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے جو بات اپنے ابتدائیے میں کی, جی سر, دیکھیں مقروض قوموں کے فیصلے ہمیشہ قرض دینے والے طاقتور لوگ ہی کیا کرتے ہیں. کوئی امریکہ ہو, کوئی چین ہو, کوئی روس ہو, کوئی سعودی عرب ہو, کوئی یو اے ای ہو, جس نے آپ کو امداد دینی ہے اس نے اپنی بات منوانی ہے. یہ بڑا سادہ سا پیٹرن ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بات آپ کہہ رہی ہیں کہ تخت اسلام آباد کی بات گشت یہاں ہونی چاہیے, دیکھیں فیصلے کہیں اور پہ ہونے ہیں, امپلیمنٹیشن کہیں اور پہ ہونی ہے, امپلیمنٹیشن کے راستے ہموار ہونے ہیں. یہ ساری ایک آپس میں انٹیگریٹڈ موو ہے. اب اس وقت جو ہمارے پاکستان میں حکومت کا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک پیج پہ ہے, نمبر مستحکم ہے, پارلیمان چل رہی ہے, صوبے مستحکم ہے, چل رہے ہیں. اب جب میں پارلیمان سے راستے کی بات کرتا ہوں تو اسی وقت ہوگا جس وقت پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں ڈسکنیکٹیوٹی ہو جائے گی, اور پیپلز پارٹی جا کے اپنا وزن پی ٹی آئی کے ساتھ ڈال دے گی, کیونکہ بار صورت پی ٹی آئی کسی صورت نون لیگ کے ساتھ تو نہیں بیٹھ سکتی نا. اب اس ایک موو کی پرمیشن کے لیے بیسیکلی لابنگ ہو رہی ہے, اس ایک موو کی امپلیمنٹیشن کے لیے کوشش ہو رہی ہے. اس کے لیے آپ عوامی دباؤ, جو اعظم صاحب کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے, عوامی دباؤ بھی آپ نے ڈالا, آپ نے انٹرنیشنل لابیسٹ کو ہائر کیا, آپ نے اور لوگوں کو ہائر کیا, لیکن کہیں نہ کہیں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. اور اس سارے معاملے میں ابتدائی طور پہ ریاست جو ہے کسی طور بھی, میں بالکل واضح طور پہ آپ کو بتا دوں, جو مرضی یہ کر لے, ریاست کسی طور بھی گھٹنے نہیں ٹیکے گی کسی ایک شخص کے سامنے, کسی ایک جماعت کے سامنے. معافی مانگیں گے, معاملات آگے چلیں گے. نواز شریف صاحب کو بھی معافی مانگنی پڑی, نواز شریف صاحب کو بھی بیک ڈور پہ پتہ نہیں کتنے ترلے منتے کرنے پڑے تو ان کو راستہ ملا, اور ان کو راستہ نہیں ملا, ایکچولی ان کی بیٹی کو یا ان کے بھائی کو راستہ ملا. تو اب لابنگ فرم جو ہے امریکہ میں آج سے کام نہیں کری, 3 سال سے کام کر رہی ہیں, یو کے میں کام کر رہی ہیں, باقاعدہ ان کو فنڈنگ جا رہی ہے. کس کو ہوگی مختصراً بتا دیجیے گا مجھے, آگے جانا ہے پی ٹی آئی کو یا نون لیگ کو؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اس وقت تک کامیابی نہیں ہوگی جس وقت تک زرداری صاحب کی خواہش شامل نہیں ہوگی, وہ بھلے نون لیگ کی طرف ہو بھلے پی ٹی آئی کی طرف ہو. اور ایک آخری جملہ, اتنی اس میں پریشانی کی بات نہیں ہے. میں تو بڑا آج خوش تھا, میں نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ محسن نقوی صاحب اور طلال چودھری صاحب دونوں جناب وہ منظر عام پہ آئے ہیں اور امریکن امبیسی میں گئے ہیں, ملاقاتیں بھی کی ہیں. تو انشاءاللہ محسن نقوی صاحب میں اتنے گارڈز ہیں, چلیں کوئی کام ہو نہ ہو لیکن وہ ہے کوشش تو کرتے ہیں کہ چیزوں کو سیٹل کرنے کی. ہو سکتا ہے محسن نقوی صاحب نے کہا کہ آپ سے نہیں ہو رہا تو مجھے بتا دیں, میں کر کے دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, لیٹس سی اس میں کیا ہوتا ہے. میں عبدالودود قریشی صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ابھی جب ہم پروگرام کی تیاری کر رہے تھے آف ایئر اسٹوڈیو آنے سے پہلے, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. آپ نے کہا کہ جب ہم ماں سے ناراض ہو جاتے ہیں تو ہم ماں کو خدا نخواستہ گالی تو نہیں دیتے نا, ماں کو برا بھلا تو نہیں کہتے. تو اگر آپ کے کچھ مسئلے مسائل ہیں, میں پی ٹی آئی کی بات کر رہی ہوں, اگر آپ کو ریاست سے یا یہاں موجود کسی بھی ادارے سے کوئی بھی گلہ ہے تو اس کو یہی بیٹھ کر حل کرنا چاہیے. پارلیمان کا راستہ ہے اور بہت سارے فورمز ہیں, کوئی کانفرنس بلائی جا سکتی ہے, بیٹھک ہو سکتی ہے, بات چیت ہو سکتی ہے. وہاں جانے کی جو ایک روایت ہم نے ڈال دی ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ نون لیگ جب اس کو فالو کر رہی ہے تو سر ایسا دکھائی دیتا ہے کہ اس کے پاس اسٹیمپ لگائی جا رہی ہے کہ اوکے فائن, دس از دا وے, ہمیں یہی کرنا ہے, سب کو ادھر ہی جانا ہے. سر یہ صحیح ہے قریشی صاحب؟ بہت شکریہ عاصم اقبال صاحب. دیکھیں جو بل پیش کیا گیا امریکہ, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی وقت نہیں ہے, نہ اس کا کوئی اثر ہوگا.
کبھی بھی امریکہ میں جو اس طرح بل پیش کیے جاتے ہیں جب تک کوئی آدمی اقتدار یا اختیار میں بیٹھا ہوتا ہے اسے کبھی منظور نہیں کیا جاتا، اور اگر اپوزیشن میں یا جب وہ گرم پانی میں ہوتا ہے تب اس کے خلاف بل پاس بھی ہو، جب اقتدار میں آئے تو ختم ہو جاتا ہے۔ مودی اور کئی لوگوں کی مثالیں سامنے ہیں۔ مودی کی امریکہ میں داخلے پر پابندی لگائی، اسے دہشت گرد قرار دیا، اور واقعی دہشت گرد ہے بھی، لیکن جو ہی وہ پرائم منسٹر بنا امریکہ نے نہ صرف اس پر پابندی ہٹائی بلکہ دونوں آنکھیں کھول کے اس کو گلے مل رہے ہیں، اس کو فٹ بال کلبوں میں اس کے استقبال ہو رہے ہیں۔ لہٰذا جب بھی کوئی آدمی، جن لوگوں کو نام لیے گئے ہیں وہ اقتدار میں ہیں، اختیار میں ہیں، لہٰذا امریکہ کبھی بھی رسک نہیں لے سکتا کہ ان افراد کے بارے میں کوئی بھی ایسا فیصلہ کرے جو کو مناسب نہ ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم پاکستانی جب دوسروں کے ہاتھ میں اپنی باغ ڈور دے دیتے ہیں یا اپنی ماں سے ناراض ہو کے ماں یا باپ سے ناراض ہو کے ماں باپ کو گالی نہیں دی جاتی، یہ گالی دینے کے مترادف ہے۔ یہ چیزیں وہ جمع کرتے ہیں، وہ ہوں نہ ہوں، پھر پاکستان اور ریاست ماں دھرتی کے خلاف امریکہ استعمال کرتا ہے، غیر ممالک استعمال کرتے ہیں۔ ہمیں دیکھیں یہاں جبر اپنی جگہ، ظلم اپنی جگہ، زیادتی اپنی جگہ، اس کی مذمت کرنی چاہیے، اس کو قابل مذمت چیزیں، لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ جا کے دشمنوں کے ساتھ مل جائیں، آپ مخالفین کو دے دیں، جب قبل نہ ہو آپ کے حالات ٹھیک بھی ہو جائیں تو آپ کے خلاف انسانی حقوق کے حوالے سے پابندی لگائیں، آپ کے نیوکلیئر پروگرام کے خلاف ہوں، آپ کے میزائل پروگرام کے خلاف ہوں، آپ کے فوج کے خلاف ہوں۔ یہ قابل قبول نہیں ہے، درست نہیں ہے، کرنا نہیں۔ یہاں آپ کریں، احتجاج کریں، باہر بیٹھ کے احتجاج کریں، لیکن اپنے دستاویزات، کاغذات، ثبوت یہاں سے اکٹھے کر کے جو اربوں روپے لگا کر بھی دشمن ملک امریکہ پاکستان کے بارے میں اکٹھا نہیں کر سکا، آپ ان کی ویڈیو دے رہے ہیں، دستاویزات دے کہ یہ لوگ پاکستان کے خلاف اقدامات کرو، یہ قابل مذمت بات ہے۔ میں اس کو کسی صورت میں کوئی عقل کی بات نہیں سمجھتا۔ ٹھیک ہو گیا۔ میں شہزاد صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی۔ شہزاد صاحب، ایک تو یہ ساری گفتگو جو ابھی ودود قریشی صاحب نے فرمائی، سر آپ کو نہیں لگتا کہ بل پاس ہوتا ہے نہیں پاس ہوتا ہے یہ ابھی میٹر نہیں کر رہا ہے؟ میٹر جو چیز کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے کہ ہمارے سیاستدان جو ہیں، جو بھی وہاں پر جا کے اپنے ہی لوگوں کے خلاف ثبوت پیش کر رہے ہیں، وہ خود فیل ہو چکے ہیں، بل پاس ہو نہ ہو۔ شہزاد صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آسمہ۔ اچھا، ہمارا ایک قومی المیہ ہے، ہمارا قومی المیہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے مسائل ہیں اور ہم سے حل نہیں ہو رہے۔ ہمیں اصل میں اپنے مسائل کا ادراک نہیں ہے، ہم مسائل کو مسائل ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ مثلاً ہم ایک ایسے یوٹوپیا میں رہتے ہیں جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ سارا کچھ عوامی رائے عامہ سے نہیں ہوتا، یہ لابیسٹ فرم ہوتی ہے جو پیسے لیتی ہے اور وہ کرتی ہے۔ چلو جی، مان لیتے ہیں ایسے ہی ہوتا ہوگا۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ کوئی 2-4 بوٹس ہیں، کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ وہاں پہ شور مچاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ یکدم سوشل میڈیا اتنا ہوتا ہے۔ عام آدمی کا تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اوکے فائن، آپ وہاں رہنا چاہتے ہیں ضرور رہیں وہاں پہ۔ میں 2-3 گزارشات بڑی جلدی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ میری رات کو بات ہوئی تھی واشنگٹن میں، تو یہ 2 کمیٹیوں کے حوالے یہ بل کر دیا گیا ہے، اور اسی ہفتے امید ہے کہ اس کی قسمت کا فیصلہ ہو جائے گا۔ پاکستانی حکام جو ہیں وہ یہ امید کر رہے ہیں کہ شاید یہ ناک آؤٹ ہو جائے گا ٹیکنیکل بنیادوں پر، کہ اس میں کیونکہ کچھ لوگوں کے نام شامل ہیں تو افراد کے نام کے اوپر جو ہے وہ اس طرح سے شاید ممکن نہیں ہو پائے گا وہاں کی لوگوں کے لیے۔ اچھا، لیکن دوسری صورت یہ ہے کہ اس کے حوالے سے ایمبیسی پاکستان کے حکام جو وہاں پہ لابنگ میں اور بریفنگ میں مصروف ہیں، ان کو لگتا یہ ہے کہ کوئی اس قسم کی ایک گول مول سی قرارداد آ جائے گی جس میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی بات بالکل سامنے آئے گی، اور اس کے جواب میں ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ تو میرے نزدیک یہ جو صورتحال ہے، اس کے لیے ہمیں ایک غیر روایتی سفارتکاری کی ضرورت ہے۔ یہ جو ہم طارق فاطمی کے پیچھے جا رہے ہیں یا کسی اور کو بھیج رہے ہیں یا اس کو بھیج رہے ہیں، ہم بڑی عقل تو چلاتے ہیں تو ہم حسین حقانی کو ادھر ہائر کر لیتے ہیں۔ بھائی اب یہ وہ سارے کارتوس چل گئے ہوئے ہیں، آپ کو غیر روایتی سفارتکاری کی طرف جانا ہوگا۔ آپ کو آؤٹ آف دی باکس سولوشن ڈھونڈنا ہے، کوئی ایسا سولوشن جو کہ اس سارے عمل کو ڈیلے بھی کر پائے، اس کو روک پائے، اس کو ٹیبل ہونے سے روک پائے، جس کی ذاتی وہاں پہ کانگریس مین اور جو آپ کے سینیٹرز ہیں ان کے ساتھ کوئی واقعیت ہو، وہ اس ٹھیک ہے، لیکن اس کے لیے ظاہر ہے شہزاد صاحب آپ وجہ فرما رہے ہیں۔ کہنے دیں مجھے آسمہ، آخری فکرہ کہنے دیں۔
आखिरी फिक्रा मेरा ये जी है सर। कि जब आप पैसे के बल पे कोई लॉबिंग करते हैं तो उसका नतीजे का वो जिम्मेदार नहीं होता, वो लॉबिस्ट जो होता है। आपको ऐसा आदमी चाहिए कि जो कन्विक्शन के साथ इस काम को पकड़े कि पाकिस्तान के नाम को वहां खराब नहीं होने देना और पाकिस्तान के नाम को ठीक रखना है। ठीक हो गया शहजाद साहब, लेकिन ये बड़ा आपने ज़बरदस्त कहा कि इसके लिए कोई प्लानिंग, कोई स्ट्रैटेजी कि भाई चीज़ों को हल किस तरह से करना है, ये होना ज़रूर चाहिए है। और इसके लिए हम देख रहे हैं कि हल क्या होगा, हल कौन करेगा, इस पे बड़ी सारी बैठकें जो हैं ये पूरे रमज़ानुल मुबारक के महीने में इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार के अंदर होती रही हैं। और इसका रिज़ल्ट जो है कहा जा रहा है कि जी वो ईद के फ़ौरन बाद देखने में मिलेगा। ग्रैंड अपोजिशन अलाइंस जो है उसको बनाने की तैयारियां हो रही हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब को शामिल करने की बातें हो रही हैं। ये बिल जो वहाँ पर पेश किया गया है इसको लेकर भी बड़े सारे लोगों को उम्मीद थी कि कुछ हो सकता है, लेकिन ज़ाहिर है कि इसमें दोनों ही की नाकामी है हमारे पॉलिटिशियंस की, कि अगर वो यहाँ मामला हल नहीं कर पा रहे और वहाँ जाके हल कर पा रहे हैं। लेकिन ये जो पॉलिटिशियन है ये पाकिस्तान के अंदर में इससे कौन कामयाब हो रहा होगा, इस पर हम डिस्कशन करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। बात अब हम करने वाले हैं PTI की, PTI के हिकमत अमली की, PTI के दूसरी सियासी जमातों को साथ मिलाने की कोशिशों की और PTI की बानी को रिहा कराने के साथ साथ मौजूदा हुकूमत को गिराने की कोशिशों की। इन सारी कोशिशों में तेज़ी जो है हमें आती हुई दिखाई देगी ईद के बाद। लेकिन मेरा सवाल आज़म मलिक साहब आपसे ये है कि जितनी एफर्ट्स अभी तक PTI की जानिब से की गई बानी को रिहा कराने की, वो बारावर साबित नहीं हुई हैं। चाहे वो कोशिशें जो हैं, वो एफर्ट्स जो हैं वो उनकी सियासी क़यादत कर रही हो या उनकी अदालती टीम कर रही हो। आज़म साहब। जी आसमा, आपने बिल्कुल कहा, हम इसके ऊपर वक्तन फ़वक्तन जो है वो बात करते रहते हैं। जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि अभी तक पंजाब के अंदर से ऐसी कोई आवाज़ हमें उठती नज़र ही नहीं आई। देखें, जब लाहौर खड़ा होता है तो फिर ही सारे मुल्क के अंदर मूव बनती है। आपको पता है एक बड़ा मेट्रोपॉलिटन है लाहौर, कराची, इन दो शहरों की मूव सारे मुल्क को लेके चलती है। लेकिन अभी तक लाहौर शहर ने बाकायदा तौर पर 9 मई के बाद PTI को वेलकम नहीं किया। देखें, इससे पहले हमारे सीनियर पैनलिस्ट जहाँ पे बैठे हैं वो ये बात कर रहे हैं, काशिफ साहब का इसके ऊपर बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। वो ये कहते हैं कि जब तक 9 मई की मादरत नहीं होगी, क्योंकि इसका मुद्दई गवर्नमेंट नहीं है, इसकी मुद्दई रियासत है। और रियासत ने, आपको पता है कितनी बार DG ISPR साहब ने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो ये बबांगे दखल ये ऐलान कर चुके हैं कि जब तक 9 मई के ऊपर आप अपने आप को विड्रॉ नहीं करेंगे, सबमिसिव नहीं करेंगे, आप माफ़ी नहीं मांगेंगे, तब तक बात आगे नहीं चलेगी। तो अब लग यूँ रहा है कि चेयरमैन PTI को रिहा करवाने की जो कोशिशें मुल्क के अंदर थी वो तो हमें कामयाब होती नजर नहीं आ रही। उन्होंने 3-4 लेटर्स भी लिख दिए। उन्होंने अपनी, मैं आपको एक बड़े वसूख से ये बात कह रहा हूँ कि एक लीडर चेयरमैन तरीक़न साहब से मिले तो उन्होंने कहा जी इस वक्त हुकूमत के साथ हम मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। तो चेयरमैन साहब ने बड़े जैसे वो अपने एक स्टाइल से बात करते हैं, तो उन्होंने कहा करने दो, निकलना तो इससे कुछ नहीं है। तो उन्होंने कहा जी तो फिर मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं, ये मैं आपको बड़े बावसूख ज़राए से बता रहा हूँ। तो उन्होंने कहा यार कुछ भी नहीं होना, करने दो इनको, अपना शौक पूरा करने दो, अल्टीमेटली आई एम द अथॉरिटी, बस ठीक है कोई बात नहीं, 2-4 दिन। ये असल में चेयरमैन तरीक़न साहब चाहते हैं कि वो हर वक्त टीवी के ऊपर एक नहीं, दबाव आज़म साहब एक सेकंड, मैं यहाँ आपको रोकूंगी। ही सेड के करने दो, फाइनल अथॉरिटी तो मैं हूँ। तो इसका मतलब है कि जो टीम मुज़ाकरात करने जा रही है या जो एफर्ट्स कर रही है उनको तायद हासिल नहीं है बानी की, वो नहीं चाहते हैं कि हो मुज़ाकरात। उनके पास तो आसमा, उनके पास कोई मैंडेट नहीं है। आप देखें ना कि KP से जुलूस निकला, अली अमीन गंडापुर को उन्होंने कहा कि आप इस्लामाबाद का एक उन्होंने एरिया बताया, मेरे ज़हन से उसका नाम निकल गया, साजिद साहब को पता होगा। उन्होंने कहा कि यहाँ पर चेयरमैन तरीक़न साहब ने कहा कि आप वहाँ पर जलसा कर लें। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने अपनी ज़ौजा मोहतरमा बुशरा बेगम को कहा कि तुम D चौक इस्लामाबाद चली जाओ। तो खान साहब इटसेल्फ खुद भी 2-2 गेमें तो खेल रहे हैं, उन्होंने किसी को पूरा मैंडेट ही नहीं दिया। अब किसी को पूरा मैंडेट दें तो कोई बात करे ना। एक मैंडेट लेके खान साहब के पास जाता है, खान साहब उसे लाल झंडी दिखा देते हैं, उसे पार्टी से निकाल देते हैं। शेर अफजल वरवा साहब ने पार्टी को खड़ा किया है जब ये जेल में थे, तो कोई तो लीडर, सारे तो लीडर मफरूर हो गए, अब आज उन्हें आपने पार्टी से निकाल बाहर किया है। खान साहब किसी को मैंडेट देते नहीं है, वो वन मैन आर्मी है, वो ये दबाव हर वक्त टीवी पे रहना चाहते हैं। वो कहते हैं मैं नजर आ रहा हूँ, मैं जेल के अंदर बंद होते हुए भी हर जगह मेरी डिस्कशन है, यही वो चाहते हैं और यही हो रहा है। मुल्क को चलने नहीं देना आपने, मौशत को नहीं चलने देना आपने, मुल्क और पाकिस्तान से बाहर इंतशार ही रखना है। यही इस सिलसिले की कड़ी है कि आप किसी को पूरा मैंडेट देते नहीं है ताकि वो आए और मुज़ाकरात करके किसी कीमत में इस मुल्क को एक तो पूरा मैंडेट नहीं दिया जा रहा है और जो लोग बगैर मैंडेट के भी चले, अगर हम आपकी बात मान लें कि वो आते हैं, गुफ्तगू करते हैं मुख्तलिफ न्यूज़ शोज़ के अंदर, तो वो भी कुछ अजीबो गरीब बयानात आज़म साहब दे देते हैं जिससे लगता नहीं है कि मामलात
आगे बढ़ पाएंगे। मैं काशिफ साहब के पास ये सवाल ले जाती हूँ। काशिफ साहब, शेख वकास अकरम साहब की मैं बात करना चाह रही हूँ। कल उन्होंने एक न्यूज़ शो के अंदर बोला जी कि जिन्होंने मैंडेट चोरी किया है वो सिर्फ नून लीग वाले नहीं हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी मैंडेट चोरी किया है। तो सर आपको याद होगा लास्ट वीक हमने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हवाले से बात की थी कि वो चाह रहे हैं कि पीटीआई को साथ मिला लें, बिठा लें, कुछ मामलात जो हैं वो हल करा दें। तो ऐसे बयानात के बाद तो बिलावल भुट्टो भी नाराज़ हो जाएंगे। मैं आपके जवाब देने से पहले जी सर। एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ जी सर। कि देखें, जो बात आज़म साहब ने की ना कि इमरान खान साहब ने कहा कि मेरे पास अथॉरिटी है, नवाज शरीफ साहब के पास अथॉरिटी है नून लीग की, बिलावल और जरदारी साहब के पास अथॉरिटी है पीपल्स पार्टी की, फजल रहमान साहब के पास अथॉरिटी है JUIF की, जमात की ज़ाहिर है, अचक ज़ई साहब के पास अथॉरिटी अपनी जमात की। ये तमाम सियासी जमातें नहीं हैं, ये कॉर्पोरेट कंपनी में। इसीलिए कहता हूँ कि वन मैन शो है और वो जब चाहेगा अपना एसेट अपनी औलाद के या अपने भाई के नाम शिफ्ट कर देगा, इसलिए उनके पास अथॉरिटी है, तो कोई मुज़ाहिके वाली बात नहीं है। जो बात आपने की, देखिए शेख वकास अकरम के जो गुफ्तगू है ना, उसको बड़ा बारीक बीनी से मैं देखता हूँ, क्योंकि शेख वकास अकरम जो है वो शिकस्त खुर्दा हैं, ज़ख्म खुर्दा हैं, उनके ऊपर बड़ा स्टैंड लिया गया, लेकिन उनको चेयरमैन PAC नहीं लगाया गया। चेयरमैन वो अली अमीन गंडापुर साहब के हिमायती हैं और उनके मुखालिफ जुनैद अकबर साहब को चेयरमैन PAC लगाया गया। जी जी। अब अली अमीन गंडापुर साहब के मुतालिक मैं तवातुर से 2 माह से कह रहा हूँ कि एक और शख्स शेर अफजल मरवत साहब के बाद कहेंगे मुझे क्यों निकाला, और वो होंगे गंडापुर साहब। अब शेर अफजल मरवत साहब खुद ये बात कहना शुरू हो गए हैं, फॉरवर्ड ब्लॉक की बात होना शुरू हो गई है। असल इशू ये है कि देखें, परवेज़ खटक साहब को आपने वजारत दाखिला दी है, एडवाइज़र बनाया है, उसके पीछे कोई ना कोई गुफ्तगू हुई होगी। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में 2 शख्सियात ऐसी हैं जिनको मैं समझता हूँ कि वो खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में जोड़ तोड़ के किंग है। एक का नाम आफ्ताब शेरपाव साहब है और दूसरे का नाम परवेज़ खटक है। अब परवेज़ खटक साहब को अगर आपने नई मुलाजमत दी है, नया ओहदा दिया, तो उन्होंने को परफॉर्म भी करना है। वो परफॉर्मेंस ये होगी कि जी फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाए, फलां हो जाए। और जो शेख वकास अकरम साहब पीपल्स पार्टी को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं कि उन्होंने वो भी मैंडेट चोरी करने वाले हैं, कितने सादा हैं। ये नहीं कह रहे कि JUIF का मैंडेट हमने चोरी किया, पीपल्स पार्टी का इसलिए कह रहे हैं कि मैंने आपको जो बात पिछले सेगमेंट में कही, कहीं से एक हल्के से इशारे की ऊपर बात है कि जैसे इशारा हो तो जी हम बिल्कुल ठीक है, अगर पीपल्स पार्टी और PTI मिल के ऐवान में तब्दीली कर सकते हैं तो उन्हें कोई एतराज़ नहीं। और उस वक़्त भी आप देखेंगे कि मोहसिन नकवी साहब इसी तरह मुतहरिक होंगे। सो मेरा मामला ये है कि PTI के अंदर बहुत सारे लोग हैं, उनकी फिक्र्स है और हर किसी को अपना अपना मामला अजीज है। वो ये समझते हैं कि कहीं पीपल्स पार्टी और PTI एक हो जाएंगे तो उनकी दुकान खत्म हो जाएगी, JUIF और PTI एक पेज पे आ जाएगी तो अली अमीन गंडापुर साहब की दुकान बंद हो जाएगी। सो ये सारे आपस में स्कैटर्ड है, इनको समझ नहीं आ रही कि हमने करना क्या, क्योंकि ये जो भी एफर्ट करके जाते हैं अडियाला जेल में, आगे से 804 से छोड़े इसको यूं नहीं यूं कर दे, यूं नहीं यूं कर दे। तो वो ये जो बात आजम साहब ने की ना, देखें जिन लोगों ने तहरीक इंसाफ को पिछले कई सालों से कवर किया उनमें आजम मलिक साहब भी शामिल रहे हैं। आपको अंदाज़ा नहीं है कि जिस वक्त तहरीक इंसाफ पूरे जोबन में थी उस वक्त भी बानी खुद आपस में तकसीम करवाते थे, जंगीर तरीन का ग्रुप, शाह महमूद का ग्रुप, असद उमर का ग्रुप, ये सारे अच्छा, ये जो आपस की तकसीम की बात हो रही है, इसी पे मैं अब्दुल वदूद कुरैशी साहब आपकी तरफ आऊंगी। शेर अफजल मरवत साहब किस फॉरवर्ड ब्लॉक की बात कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? और जब से वो इस तरह से उनको नोटिस दिए जाते रहे हैं उनके मुख्तलिफ बातचीत के ऊपर, गुफ्तगू के ऊपर, मुख्तलिफ हरकत के ऊपर, तब से हमने देखा है कि वो बहुत सारे बयानात ऐसे दे जाते हैं जो खुद पार्टी के अपने मफाद के खिलाफ रहे हैं, और अभी भी वो इसी तरह की बात कर रहे हैं। कह वो ये रहे हैं कि 11 महीने से तो पहले ही मशकूक हैं, सिर्फ 5-6 की बात है, तो वो भी आ जाएंगे साथ। देखिए आसमा इकबाल साहब, PTI नाम है इमरान खान का, मुस्लिम लीग नून नाम है नवाज शरीफ का, और पीपल्स पार्टी नाम है आसफ जरदारी, और उसके साथ जब तक जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नाम लगा हुआ है। ये हैं असल में पार्टियाँ। अब इन पार्टियों के पास अपनी पार्टियों का इख्तियार तो है, हुकूमत का इख्तियार किसी के पास नहीं है। इसी तरह इमरान खान के जितने भी लोग हैं उनका इख्तियार सिर्फ इमरान खान के साथ है। जहाँ तक बात है कि हमारे काशिफ साहब ने कहा, मैं उससे डिफर करूँगा कि माफ़ी मांगे, माफ़ी वो को 1000 बार भी माफ़ी मांगे, कोई आदमी माफ़ी देने के लिए तैयार नहीं है, और जो माफ़ी नहीं मांगते उनको भी माफ़ी मिल जाती है। मसलन काबल जो लोग गए थे, ये हम कैसे कह सकते हैं कि कोई इमरान खान साहब को माफ़ी देने को तैयार नहीं है? ये हम कैसे कह सकते हैं? क्यों मांगी नहीं है? काबल में जब जुल्फ़िकार के लोग गए थे और एक मेजर के सर में गोली मारी थी, तो उसकी बुनियाद पर जिन लोगों को वहाँ पर ले जाया गया, काबल ले जाया गया, उन्होंने माफ़ी मांगी। उन जाने वालों में से एक आदमी आज भी वफाकी वजीर बना बैठा है।
کارگل کی معافی کون مانگے گا, قطر کی معافی کون مانگے گا, اپنا سیاچین کی معافی. یہ معافیوں والے ڈرامے ہیں, جب دل نہیں چاہتا تو معافی مانگو, اور جب معافی مانگے تو معافی قبول نہیں ہے, فلاں فلاں بھی معافی مانگی, پھر سزا بھی کو. ڈاکٹر صاحب مسئلہ تھا, معافی تو قبول کی گئی نا, نواز شریف صاحب کی معافی قبول ہوئی تو اقتدار ملا سر. معافی کے بغیر زرداری صاحب نے کہا اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, زرداری صاحب کو معافی ملی تو صدر بنے نا. دیکھیں وہ ایک کہانی ہے, میاں نواز شریف آصف زرداری کی ایک میٹنگ ہوئی, انہوں نے کہا اے پی سی بلاتے ہیں, اے پی سی کی بنیاد پہ آصف زرداری صاحب جو گئے لوگوں کو اے پی سی کے لیے بلا رہے تھے, تو ایک وہ چٹان کے فنکشن میں گئے تو وہاں تقریر کا اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے اور تم اتنا ساری باتیں کر کے آئے, اور صبح رات جب کیا تو اے پی سی میں اسمن جوہر ولی گئے, مولانا گئے, فضل احمد, میاں نواز شریف بھاگ گئے, وہ ان کی اے پی سی میں بالکل نہیں گئے اور وہ ناکام ہو گئے. پھر آصف زرداری 2 دن بیٹھے رہے, پریزیڈنٹ ہاؤس بیٹھے رہے, پھر اسپیشل طیارہ لے جا کے دبئی گئے, اور دبئی میں جا کے مذاکرات ہونے کے بعد واپس آنے کی اجازت, معافی کو وہ بھی بات نہیں تھی. لیکن انہوں نے کہا جی بس جو ہم کہہ دیا وہ فلاں فلاں, انہوں نے کہا جی وہ کہنے کہ وہ افتخار آپ نے کہا کہ ہر لحظہ نئی دھن پہ تھرکنے والے لوگ جانے کب تمہارے ہیں اور جانے کب تمہارے نہیں ہیں. یہ معاملہ ہے, یہ تو ہر لحظہ تھرکنے والے سیاستدان ہیں, جانے کب کسی کے ساتھ ہیں اور جانے کب کسی کے ساتھ نہیں ہیں. ہاں, جانے نہ جانے کے اسی اس میں آگے بڑھتے ہیں, اور یہ جانے نہ جانے کی بات کرتے ہوئے شہزاد صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی, آپ بتا دیجیے گا فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں اتنے تضادات اور اختلافات کے باوجود پی ٹی آئی جو ہے عید کے بعد اپنے کارکن باہر لانے میں کامیاب ہو جائے گی؟ سر یار پتہ ہے کیا, مجھے لگتا ہے کہ ہم خود اپنی گفتگو بھی غور سے نہیں سنتے. اچھا, پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں ملک چل رہا تھا, سب کچھ ٹھیک جا رہا تھا اور اس میں کچھ نہیں ہو سکتا تھا. اب دوسرے سیگمنٹ میں ہماری رائے یہ ہو گئی ہے کہ کپتان یہ چاہتا ہے کہ ملک نہ چلے, یہاں پہ ایسی صورتحال رہے اور ملک خراب ہو جائے. نہیں, کپتان تو صاحب 2 سال سے 2.5 سال سے نہیں چاہتا. کہیں کل یہ سیگمنٹ کی بات کرنے دینا, اصل میں وہ ویڈیو لنک پہ ان تک آپ کی آواز بھی ڈیلے سے جائے گی. کاشف صاحب جی, شہزاد صاحب کہیں ایک جگہ پہ کھڑے ہو جائیں تو ہمارے مسائل بھی حل ہو جائیں. مسئلہ اتنا سا ہے کہ شیر افضل مروت کیا ہے, مطلب فار دیٹ میٹر وہ شیخ صاحب وقاص اکرم شیخ بھی کیا ہے. بات سمپل سی وہی ہے کہ عمران خان جو کچھ کہے گا وہی پارٹی میں ہے اور جو وہ کہے گا وہ پارٹی میں نہیں ہے. یہ جو 2 پہلوان آپ نے گنوائے ہیں کے پی کے پرویز خٹک صاحب اور آفتاب شیرپاؤ صاحب, تو یہ دونوں پہلوان پچھلے الیکشن میں تھے, میرا خیال ہے اگلے الیکشن میں بھی ہوں گے. تو پہلوانی تو بھائی دنگل میں دکھائی جاتی ہے, یہ گفتگو سے نہیں دکھائی جاتی کہ وہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ سر دنگل چل رہا ہے, دنگل تو لگے گا نا سر عید کے بعد, تو بتا دیں اس میں پہلوان کون سا کامیاب ہوگا؟ وہ پہلوان کامیاب ہوگا جو فارورڈ بلاک کی بات کر رہا ہے شہزاد صاحب, یا وہ پہلوان کامیاب ہوگا جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ہم تو عوام نکال کے دکھائیں گے؟ آسمہ فارورڈ بلاک سے فرق کیا پڑے گا؟ مجھے صرف یہ بتا دیں, آپ نے فارورڈ بلاک بنا بھی لیا تو حاصل کیا ہو گیا, میں وہ جاننا چاہتا ہوں. آپ چیزوں کو اس کی حقیقت کو سمجھیں. اگر 11, 12, 15, 20 لوگ ایک طرف بھی ہو گئے تو ان کی حکومت تو پہلے بھی نہیں ہے. ان کا تو کام صرف سچویشن کو ڈی سٹیبل رکھنا ہے. اس کے لیے تو ان کے پاس 5, 7, 10 لوگ بھی ہوں تو وہ بتھیرے ہیں. صحیح, ان کو 15, 20 لوگوں کے فارورڈ بلاک سے, یہ چمگادڑ جو ہوتی ہے نا, وہ جب بیٹھتی ہے ٹہنی پہ تو اس کی ٹانگیں اوپر کو ہوتی ہیں, اس کو لگتا یہ ہے کہ یہ آسمان جو ہے وہ گرنے سے میں نے روکا ہوا ہے. تو بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ فارورڈ بلاک مجھے نکال دیا تو پارٹی ٹھیک ہو گیا سر. لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ خام خیالی ہے. کاشف صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی فارورڈ بلاک بنانے کے پیچھے کچھ 27ویں آئینی ترمیم بھی تو ہو سکتی ہے تاکہ فضل الرحمان صاحب کا احسان بھی نہ اٹھانا پڑے, اور پھر ہم نے وہ جو چیزیں 26ویں آئینی ترمیم سے نکلوائی تھی ان کو جون سا ہے دوبارہ کروا سکے. دیکھیں اگر فارورڈ بلاک بنانا مقصود نہیں ہے تو اسی فارورڈ بلاک کو بنا کے شہباز شریف نے پنجاب میں حکومت کی تھی. حضور کاشف 26, 27, 28, 29, 100 تک گنتی ہے, 100 سے آگے انفینٹی تک گنتی ہے. اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے, جتنی مرضی ترمیم میں کریں. مجھے آپ ایک چیز سمجھ نہیں رہے, آپ کاسمیٹک جو مرضی کر لیں, چیزوں کو چلانے کی کوشش کریں. بھائی پاکستان کا اور پاکستان کے لوگوں کا مسئلہ حل کریں. ٹھیک ہے, اور اس جانب کسی کی توجہ نہیں ہے, اس جانب کسی کی توجہ نہیں ہے. جب ہم مسائل کی بات کرتے ہیں اس پر ہمیں بہت زیادہ کنفیوژن
दिखाई देती है जब आवाम के मसाइल हल करने की या मुल्की सालमियत के मामलात की भी इवन बात होती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंज है, बहुत ज़्यादा एक संजीदा चीज़ है जिस पर बात करने की ज़रूरत है। ऐसा ही एक मामला बलूचिस्तान का भी है। हुकूमत के हवाले से हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं, ख़ासतौर पर मियां नवाज शरीफ के हवाले से बयान कोट किया गया। ज़ाहिर है कि उन्होंने डायरेक्ट मीडिया से बात नहीं की है, लेकिन कहा यह गया कि जी वो चाहते हैं कि कुछ लोगों से मुज़ाकरात किए जाने चाहिए हैं, लेकिन साथ ही साथ हार्ड स्टेट बनाने की भी बात होती है। पाकिस्तान को कहा जा रहा है कि जी कुछ सख्त फैसले लेना होंगे, लेकिन फैसले तो तभी हो पाएंगे ना जब भी कन्फ्यूजन दूर होगी। कन्फ्यूजन क्यों दूर नहीं हो पा रही है? बलूचिस्तान में क्यों इतने तवातर से इंसिडेंट जो हो रहे हैं वो भी इन लोगों को मुत्तहिद करने में नाकाम रहे हैं? इस पर बात कर लेते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। रुक करेंगे हम बलूचिस्तान का, जहां वहशत का, दहशत का खेल जो है वो जारी है। गवादर में फिर से 6 मुसाफिरों को शनाख्त करने के बाद कत्ल कर दिया गया। दहशतगर्दों की कार्रवाइयों में इजाफा हो रहा है और यहाँ जो कन्फ्यूजन है बलूचिस्तान में ऑपरेशन करना है या हार्ड स्टेट बनाना है, उस पर भी ये कन्फ्यूजन जो है ये भी दहशतगर्द कार्रवाइयों की तरह बढ़ती चली जा रही है। बलोच बागियों से मुज़ाकरात की तजवीज़ भी है और साथ ही साथ कहा यह जा रहा है कि जी ऑपरेशन जो है उसको फौरी तौर पर शुरू होना चाहिए। होने क्या जा रहा है और ये कब होने जा रहा है? काशिफ रफीक साहब, आपकी तरफ आऊँगी मैं इस पर। देखें, बहुत ही तकलीफ दह बात है कि रमज़ान शरीफ के अंदर बलूचिस्तान में और KPK में जो भी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, इसका कोई मज़हब से खैर लेना देना नहीं है। और अभी भी आज की डेट में भी कोयटा में ब्लास्ट हुआ है, चीज़ें हुई हैं, गवादर में जो सा फायरिंग हुई है। जी जी। अब हम एक तरफ इस तरह की सूरत हाल में है कि डेलिबरेटली बलूचिस्तान को हिट किया जा रहा है और जिसमें तमाम इंटरनेशनल जो हमारे एनिमी हैं वो शामिल हैं। हिस्सा बकदर जिसका उन्होंने डाला हुआ है, सहूलतकारी उनको अंदर से मिल रही है, वो सियासी हो, सोशल मीडिया पे हो, कहीं पे भी हो। मैं इस पर बिल्कुल क्लियर हूँ। जी जी। अब ऑपरेशन जो है, मुझे लगता है कि रमज़ान के बाद एक होगी एफर्ट और शायद हुज्जत तमाम करने के लिए तहरीक इंसाफ ने कहा कि जी आप एक दफ़ा फिर पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुला लें और हम फिर यू टर्न मार के वापस शामिल हो गए, अपनी बात को कर लें। तो करने में मैं समझता कोई हर्ज नहीं है सियासी तौर पे कि अगर वो आना चाहते हैं, अपनी इनपुट देना चाहते हैं तो करना चाहिए। लेकिन ऑपरेशन जो भी शुरू हो, जो भी मूव शुरू हो, सोच समझ के शुरू कीजिए, लेकिन उसको मंतकी अंजाम तक लेके जाइए मुस्तकिल मिजाजी के साथ। मुस्तकिल मिजाजी। ऐसा ना हो कि आप हाफ कुक चीज़ छोड़ दें और फिर सहूलतकारों को छोड़ दें, फिर उसके बाद कोई ऐसा बंदा आए वो कहे जनाब मैं माफ़ी का ऐलान करता हूँ, ऐलान ला ताल्लुकी का ऐलान करता हूँ, आप उन्हें कहा जी आप इधर हमारे साथ शामिल हो जाए। जैसे हमने देखा कि 9 मई के साने में जो शामिल थे, जिसके नाम थे, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ना उनके करप्शन के केसेस सामने आए, ना उनकी कोई और चीज़ सामने आई, और वो अब सियासत कर रहे हैं। ठीक हो गया। ऑपरेशन कीजिए, लेकिन सहूलतकारों और पुश्त पनाही करने वालों के खिलाफ भी कीजिए। और तमाम अकराज और तमाम, मैं बार बार कहता हूँ, तमाम सियासी जमातों के अंदर जो जो एलिमेंट इस सोच का है, फिर उन तमाम की तरफ कीजिए, ताकि ये न तासुर जाए कि आप किसी एक सियासी जमात को विक्टिम कर रहे हैं। ठीक है, कोई एक पॉलिसी बना लें और उस पॉलिसी में फिर तसलसल होना चाहिए है। तसलसल की बात तो हम बाद में करेंगे आजम साहब, जब पॉलिसी बन जाए। अभी तो पॉलिसी पे ही कन्फ्यूजन है। एक बड़ी बैठक होती है, उसका एक एलामिया आता है, उसमें तो हमें यही समझ में आता है कि जब ऑपरेशन हो रहा होगा और बहुत जल्द हो रहा होगा, लेकिन हम देख रहे हैं कि उस कन्फ्यूजन की वजह से ये जो वारदातें हैं दहशतगर्दी की, ये बढ़ती चली जा रही हैं। दहशतगर्दों को मौके पे मौका मिल रहा है। तो आपको नहीं लगता कि फौरी तौर पे फैसला हो जाना चाहिए? और अगर हो गया है तो आजम साहब आप हमें भी बता दें कि फाइनल फैसला ये है और हम देख रहे होंगे बहुत जल्द ऑपरेशन होता हुआ बलूचिस्तान में। सर देखिए आसमा, इसके 3-4 फैक्टर्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, उनको एड्रेस करना बड़ा ज़रूरी है। एक तो मैं आपको ये बताऊं कि बलूचिस्तान कोई सिंपल सॉल्यूशन नहीं है। बलूचिस्तान के अंदर इंटरनेशनल गेम्स ऑन है। आप बलूचिस्तान के अंदर एक ब्लैक मार्केट है, हम इससे पहले इसका जिक्र कर चुके हैं। पूरी यूरोप से आने वाली जो स्मगलिंग है वो बलूचिस्तान के रास्ते वस्ती एशिया और दीगर ममालिक तक पहुंचती है। तो ये एक ब्लैक मार्केट है। ये जो मिसिंग पर्सन की रट बार बार लगाई रखते हैं, ये मिसिंग पर्सन में सिर्फ वो लोग नहीं है जो रियासत के खिलाफ जिन्होंने बंदूक उठाई है, कि मिसिंग पर्सन वो है जो ब्लैक मार्केट के बिजनेस का हिस्सा है, जिनकी बाहमी लड़ाइयाँ हैं। देखिए, मैं दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात का हामी बिल्कुल नहीं, उनके खिलाफ तो एक ठोस ऑपरेशन होना चाहिए। और मैं आसमा आपको बताऊं, ईद के बाद आप एक ऐसा ऑपरेशन होता देखेंगी जो सहूलतकार हैं उनके खिलाफ, और जो दहशतगर्द हैं जिन्होंने बंदूक उठा ली रियासत के अगेंस्ट, और जो अपना एक अलहदा परचम बनाकर 1.5 इंच की मस्जिद बनाकर वो बैठे हैं और वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज कर देंगे। अब वक्त आ गया है कि उनके साथ आईनी हाथों से निपटा जाए। आप बलोचों के साथ मुज़ाकरात करें, जिनका रियल प्रॉब्लम है, वसाइल की मुनसिफाना तकसीम करें, आप लोकल बॉडी सिस्टम को मजबूत करें, आप बलोचों को उनके राइट्स दें, उनकी शनाख्त दें। लेकिन ये नहीं है कि जो रियासत के खिलाफ बंदूक उठाएगा, रियासत के खिलाफ ऐलान जंग कर दे और रियासत कहे जी नहीं जी आए इसके साथ मुज़ाकरात करें। मुज़ाकरात सिर्फ उनके साथ है जो पिसा हुआ तबका है, जो वसाइल की मुनसिफाना तकसीम चाहता है। और ये ईद के बाद आप देखेंगे कि स्टेक होल्डर्स मिल बैठकर अब इसका एक ऐसा पायदार सलूशन निकलने जा रहा है
جو آنے والے وقتوں میں بلوچستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرے گا. یہ سیپ پیک کا ان روٹ ہے. اسٹیک ہولڈرز اس سے میں عمران پاکستان خان کی- صاحب شامل ہوں گے؟ بڑی ایک پاکستان کی بڑی جماعت کی نمائندگی کرتے ہیں، ہوں گے وہ؟ جی بالکل. یہ جو آپ دیکھیں آسما، یہ جو پریشر بلڈ ہو رہا ہے فارورڈ بلاک کا جی جی عوامی طور پر، لوکل سطح پر، انٹرنیشنلی سطح پر، یہ کچھ گین لے اور دے کی پالیسی کے اوپر کام ہو رہا ہے. جب کچھ لے اور دو ہوگا، کہیں پہ کچھ آپ سرنڈر کریں گے، کہیں سے معافی نامہ آئے گا، تو ظاہر ہے تحریک انصاف سلامتی کمیٹی کی اس اجلاس میں بیٹھے گی اور میں آپ کو بتاؤں کہ وہ کہے گی کہ آپ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کریں. ٹھیک ہے. اچھا، وہ یہ کہے گی، لیکن نواز شریف صاحب تو ہمیں کچھ اور ہی کہتے دکھائی دے رہے ہیں. شہزاد صاحب، اعظم صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہمیشہ سے بات کرتے ہیں کہ ان سے مذاکرات کرنے چاہیے ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہوں گے کہ ان کے خلاف آپریشن کریں. لیکن یہاں تو ہم الٹا دیکھ رہے ہیں، نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں اور وہی بات کہہ رہے ہیں جو عمران خان صاحب جب کرتے تھے تو حکومت اور نون لیگ اس کی سخت ہمیں ناقد دکھائی دیتی تھی. آج وہ بات خود ان کے لیڈر کر رہے ہیں. سر، میری بچپن ہی سے خواہش تھی کہ میں اس پروگرام کا حصہ بنوں جس میں کاشف رفیق بیٹھتے ہیں، آسمہ اقبال ہوتی ہیں، ڈاکٹر ودود قریشی اور اعظم ملک ہوتے ہیں. مجھے اس پہ اعتراض ہے میں آپ لوگوں بھائی، کو میں تو اتنا پرانا ہوں ہی نہیں. سیکھتا ہوں. میں تو آپ لوگوں کو دیکھ دیکھ کے بہت کچھ سیکھتا ہوں ادھر. اور بھائی بات سمپل سی ہے، بلوچستان کے حوالے سے بلوچیوں کو بات کرنے دیں اور سیاسی قیادت کو اتفاق رائے پہ لا کے اس کا کوئی حل نکالیں. کوئی ایک آپ نہیں کہہ سکتے کہ آپ چتر مار کے اس کو ٹھیک کر لیں گے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بات چیت سے ٹھیک ہو جائے گا. آپ کو یہ سارے کام ساتھ ساتھ کرنے پڑیں گے. کچھ کے خلاف آپ کو آپریشن کرنا پڑے گا، کچھ کے ساتھ بات چیت کرنی پڑے گی. انگیجمنٹ ضروری ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک فارمولا لگا لیں کہ بس ٹھیک ہے، یہ جن کے سر 6 فٹ 2 انچ سے بڑے ہیں ان سب کے سر کاٹ دو اور باقی جو اوپر والے ہیں ان کے ایک ایک کان کاٹ دو. ان فارمولوں سے ملک نہیں چلایا کرتے، نہ ہی اس طرح سے ریاست جو ہے وہ اپنے آپ کو محفوظ یا کارآمد بنایا کرتی ہے. چیزوں کو ان کے ریشنل کے مطابق اگر آپ ڈیل کریں گے تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اگر آپ نے اس طرح سے ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرنا، بات چیت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. میں کیوں کہتا ہوں، بیسیکلی یہ معاملہ سیاستدانوں کو آگے بڑھ کے لیڈ کرنا ہے اور ان کی لیڈ کرنے کے علاوہ یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. ودود صاحب، آپ سیاستدانوں کے بس کی بات نہیں رہی ہے. سیاستدانوں نے کچھ نہیں کرنا. آپ کو پتہ ہے جہاں فیصلہ ہو چکا ہے، سیاستدان اگر یہ فیصلہ کریں گے، اس کے اوپر اپنی مہر لگائیں گے تو اس کی ایکسیپٹیبلٹی زیادہ ہوگی. ملک صاحب، اگر آپ یہ تاثر دیتے رہیں گے جو ابھی ہم دے رہے ہیں، اس سے مزید تحفظات بڑھیں گے، لوگوں کے ذہنوں میں مزید پرابلم کریٹ ہوں گے. میں اس سے اوائڈ کرنے کے لیے آپ کو یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ خدا کے میں واسطے شہزاد صاحب کی بات سے فیصلہ جو بالکل بھی اگری ریاست نے کرتی کیا، ہوں کہ اگر اس طرح سے ہم یہ گفتگو شروع کر دیں گے جی کہ سیاستدان تو کچھ کر ہی نہیں سکتے، ان کے بس میں کچھ ہے ہی نہیں ہے یا ان میں اتنی اہلیت نہیں ہے، اعظم صاحب بہت معذرت کے ساتھ، تو پھر تو چیزیں جو ہے ورسٹ ہو سکتی ہیں. آپ نہیں سمجھتے اعظم صاحب؟ تینوں بیٹھ جائے نا، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، پی ٹی آئی، سارے بیٹھ جائے نا، اس کا سلوشن نکالیں. چلیں سر، وہ آپ نے خود ہی اپنی گفتگو میں فرما دیا نا کہ بٹھانے والے اب فارورڈ بلاک کی باتیں کر رہے ہیں تو پریشر تو آ رہا ہے نا، کہیں نہ کہیں بٹھانے والے بٹھا بھی لیں گے جب چاہیں گے. کیوں قریشی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں آسمہ اقبال صاحب، یہ سیاسی جماعتوں کے بیٹھنے بات کہ میں اس کا کوئی حامی نہیں ہوں، یہ ٹھیک بات نہیں ہے. دیکھیں، جو لوگ ناراض ہیں آپ ان سے منائیں، ان سے بات کریں، لیکن جو لوگ بی ایل اے وغیرہ مسلح جدوجہد کرتے ہیں، ہمارے بچوں کو قتل کریں، ان سے قصاص لینا واجب ہے اور ریاست کا کام ہے ان سے قصاص لے کر دے. یہ فرض ہے ریاست کا اور عوام کا واجب ہے عوام پہ کہ ان کا ساتھ دے. وہ کیا کون سی سیاسی جماعت کہتی ہے کہ جو لوگوں کو قتل کر رہے ہیں شناختی کارڈ اور زبان کی بنیاد پر ان سے بات کرو، ان سے مذاکرات کرو، انہیں لا کے ہوٹلوں میں ٹھہراؤ. ان لوگوں پہ تو قصاص واجب ہے، ان سے قصاص لیا جائے. دوسرے لوگ جو سیاستدان ہیں وہ خود الجھاتے ہیں، یہ پی ٹی آئی ہے، یہ فلانا ہے. جو لوگ اس دہشت گردوں کے حوالے سے سیاسی جماعتوں کو ملوث کرتے ہیں، یہ سمجھ لیں کہ وہ بھی سارے کام میں شامل ہیں اور اس مسئلے کو حل نہیں کرنا چاہتے. بالکل جی، زبردست بات آپ نے کی ہے اور یہ قصاص لینے والی بات بھی آپ کی. سیاست کی ضرورت کیا ہے اس ملک میں؟ سیاست کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ سیاستدانوں کی ضرورت کیا ہے؟ سیاستدانوں کی ضرورت ہے اپنے احساسے بنائیں، لٹے پھٹے، لندن جا کے فلیٹ رکھیں، یہاں سیاست کریں، پھر باہر نکل جائیں، نہ یہاں پہ ہاسپٹل بنائیں، نہ کچھ اور کریں. یار سیاست کا ہو کہاں پہ رہی ہے فاروقی صاحب؟ نہ پارٹیوں میں سیاست ہے. ایک بندہ اٹھ کے کہتا جی میں کسی کی بات نہیں مانتا اور کہتے ٹھیک ہے بات ختم ہو گئی. اور لوٹو اور معافیاں مانگو اور آ جاؤ، پھر لوٹو پھر معافیاں مانگو. بھائی سیاست اور ریاست دونوں لازم و ملزوم ہیں. سیاست اور ریاست دونوں لازم و ملزوم ہیں. مجھے اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں ہے جو آپ لوگ فرما رہے ہیں، میں اس پہ آپ کے ساتھ ہوں. دیکھیے،
سب سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پنجاب کے مرتے ہیں بلوچستان میں. آپ کے خیال میں میرے عزیز میرے رشتہ دار اس میں شامل نہیں ہیں جو پنجابی وہاں پہ آپ لوگ مارتے ہیں؟ میرا سوال صرف اتنا ہے بھائی کہ اگر آپ اس کے اوپر سیاستدانوں کی مور لگوا لو گے اس کی لیجٹمیسی بن جائے گی. سر بلوچستان میں سیاستدانوں کو نواب نہیں مانتے، سرداروں کی مور لگوائیں. فاروقی صاحب سرداروں کی مور لگوائیں بلوچستان میں. فاروقی صاحب یہ مور لگانے والے منوٹری پبلک ہیں، مور کا بھی خراج اور قیمت وصول کرتے ہیں. قوم ساری متحدہ دشمن کے خلاف یہ مور لگانے والے میرے خیال میں یہ جو پوائنٹ اعظم صاحب آسما ہم چاروں میں سے پانچوں میں سے کوئی ایک بندہ اس چیز کا حامی ہے کہ دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے؟ مجھے صرف یہ بتا دیں. سر جنہوں نے ہمارے لوگوں کو قتل کیا ہے، ہمارے بچوں کو، ہمارے جوانوں کو، ان کے ساتھ تو بالکل نہیں ہونے چاہیے. قصاص لینا چاہیے، قصاص واجب ہے ان سے لینا. سر لیکن وہ لوگ جو ایسی کارروائیوں میں ملوث نہیں ہیں، ناراض ہیں اور اس میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں ان کارروائیوں کو رکوانے کے لیے، ان کے ساتھ ہونے چاہیے. لیکن جب تک گرینڈ جرگہ نہیں ہوگا، ملک میں قومی مذاکرات نہیں ہوں گے، مکالمہ نہیں ہوگا، حل نہیں نکلے چلے جی گا. سب کا پوائنٹ آ گیا. اعظم صاحب شہزاد صاحب، I'm really sorry میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، لیکن میں اختتام پر پروگرام کے وہ بات کرنا چاہوں گی جو عبدالودود قریشی صاحب نے فرمائی ہے کہ کچھ بھی ہو جائے دہشت گردوں کے خلاف جو ہماری قوم ہے وہ متحد ہے اور اپنی افواج پاکستان کے ساتھ ہے. اسی پہ ہم پروگرام کا آج اختتام کر رہے ہیں. اب ملاقات ہوگی آپ سے عید کے روز. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تمام پینلسٹ آپ کا شکریہ، اور ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا آپ کا بہت شکریہ. اللہ نے کے بعد.